अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। आज जनाब हमने बड़ी इंटरटेनमेंट की है, आपको खाना वाना भी दिखाएंगे। शेख साहब से हमारी मुलाकात भी आज काफ़ी अरसे के बाद हुई है। आप मुझसे पूछ रहे थे तो शेख साहब भी आ गए हैं। तो सबसे पहले हम शेख साहब को वेलकम करते हैं। वेलकम सर। जनाब कैसे सर ए दसो, मैं भी बड़ा ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਉਦਾਸ ਹਾਂ ਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਵੀ, ਸਾਡੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਵੀ, ਸਾਮਈਨ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਰਹੇ ਹੋਏ ਡਰ ਸਾਹਿਬ? सर एक तो ये था को कि मफरूर हो गए सो उमर अयूब की तरह या कि सर समर वेकेशन है हाई कोर्ट्स के अंदर, अच्छा। आपको पता ही है। हाँ तो बहुत कोई अहम ज़रूरी काम होता है तो ओबियसली फिर ऑफिस का चक्कर लगता है। अच्छा। वैसे जैसे आप आउट ऑफ कंट्री थे, हम भी कुछ इसी तरह ही हाँ। आउटिंग पे थे, तो बस इस वजह से हमारी आपके कंट्रीज और थे, मेरे कंट्रीज और थे, इस वजह से हमारी मुलाकात नहीं हुई। अच्छा जी। तो आप माशाल्लाह शेख साहब फ्रेश लग रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। हम आपसे सियासी बातें भी करते हैं। बात इधर से हम शुरू करते हैं कि जी एक तो आज नया वज़ीर आज़म बन गया है ऐसे जी। ही है सर, है ना समझना कि शहबाज शरीफ चला गया, नया वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर। एग्जैक्टली सर। अच्छा जी, आज़ाद कश्मीर का नवा वज़ीर आज़म बन गया। अच्छा, उसमें शेख साहब डिफरेंट ये हुआ है कि पहली दफ़ा टेक्नोक्रेट बंदे को जो डायरेक्ट मुंतखब होकर नहीं आया, ऐसे ही है। बल्कि डायरेक्ट हार के आया जी, है। ऐसे इसी ही। इलेक्शन में ना ये मुजफ्फराबाद सीट से हारा है। हारा है। तो काफ़ी लोग इसके ऊपर नून लीग वाले भी तनकीद कर रहे हैं। इवन नून लीग के जो वहाँ पे सदर थे मुस्लिम लीग नून के आज़ाद कश्मीर के, जी जी जी। गुलाम कादिर शाह साहब, वो भी नाराज़ हुए हैं। जो साबिक वज़ीर आज़म है राजा फ़रूक हैदर, वो भी नाराज़ हुए हैं। तो ये टेक्निकल ग्राउंड पे जो इनको बनाया गया है, इसके बारे में आप थोड़ा सा। सर सबसे पहली बात तो ये है कि बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया अपने इतने बड़े चैनल पे। हाँ। सर अर्ज़ ये है कि बेसिकली नवाज शरीफ का एक नारा है, वोट को इज़्ज़त दो। और यही वो बात थी जब इमरान खान इक़्तिदार में था, तो हम नवाज शरीफ की इस एक लाइन के ऊपर कि वोट को इज़्ज़त दो, हम नवाज शरीफ को लाइक भी करते थे और हमेशा ये देखते थे कि दो ही चीज़ें हैं। एक तो मुल्क के अंदर जितनी भी डेवलपमेंट है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो PMLN का है, और पीछे अगर देखें तो जनरल अयूब का है। हाँ। ये दो मेन लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान का एक ओवरऑल जो इस वक्त हमें नज़र आता है ना इंफ्रास्ट्रक्चर, वो इन्होंने डेवलप किया। अच्छा, जो वोट को इज़्ज़त दो वाला कॉन्सेप्ट है, वो इस आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के अंदर बिल्कुल नून लीग ने उसको तबाह कर दिया। ओह, बिलीव ये तो वेरी सैड वेरी सैड हम सिचुएशन। दोनों नून लीग के ही हैं, नून आपको लीग के पता है। हैं और आप देखेंगे अच्छा, हम सर जस्टिस पार्टी के भी हैं, नून लीग के भी हैं। सर नून लीग का मैं आपको बताऊं सर, जो बेसिकली टेक्नोक्रेट वाली जो सिचुएशन क्रिएट हुई है ना, जो ये पैराशूटर एक तरह से पैराशूटर है ना, पैराशूटर है। लेकिन जो बंदा जीता है, जिसको अवाम ने वोट दिए हैं, उसी को ही प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए। एक ऐसा शख्स जो अपना इलेक्शन लूज़ कर चुका है, उसको आप जो है वो इम्पोज कर रहे हैं। बैरिस्टर इफ्तिखार नो डाउट वो PMLN का एक बहुत अच्छा वर्कर है, होगा, लेकिन ये है कि अगर उसका हम इलेक्शन का स्टेटस देखें तो ही इज़ अ लूज़र। तो अगर हम उसको प्राइम मिनिस्टर ऑफ आज़ाद कश्मीर बना देते हैं और ये कहें कि अब वहाँ की जो अवाम है जिन्होंने उसको वोट ही नहीं दिए, वो उसको प्राइम मिनिस्टर माने और उसके तमाम ऑर्डर्स को भी अपने ऊपर लागू समझें, तो वो एक ना अजीब तरह की खिचड़ी बन जाएगी। और PMLN का वो जो नारा है ना, वोट को इज़्ज़त दो, वो डिस्टर्ब हो गया। देखें जी, और ये शेख साहब ने बड़ी अच्छी बातें की हैं, मैं ख़ुद इनसे 100% एग्री करता हूँ। और ये नवाज शरीफ का ही नारा था कि वोट को इज़्ज़त दो। तो जब उनको वोटरों ने उनको नहीं मुंतखब किया, और ये एक दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा शेख साहब हारे हैं, पिछली दफ़ा भी हारे हैं, ऐसे ही 21 में भी हारे हैं, 26 में भी हारे हुए हैं। तो नवाज शरीफ साहब जैसा बंदा, नवाज शरीफ से हमें ये उम्मीद नहीं है, आपको भी नहीं है। नहीं बिल्कुल भी नहीं, आपको भी नहीं, मुझे भी नहीं है। मैं कहता हूँ शहबाज शरीफ से है, लेकिन नवाज शरीफ से नहीं है। इस बात पे मैं भी नून लीग का हूँ, शेख साहब भी नून लीग के हैं, तो हम दोनों ने भी इसके ऊपर नापसंदगी का किया है। बहरहाल फिर भी हम सर जी मुस्लिम लीग नून को नापसंदगी के बावजूद भी मुबारकबाद देते हैं कि उनका ही बंदा है। हाँ, क्योंकि इनका मुकाबला था पीपल्स पार्टी से, बिल्कुल। और पीपल्स पार्टी ने बड़ी ब्लैक मेलिंग करने की कोशिश की है कि कश्मीर की हुकूमत हमें दो। सर देखें, बिलावल ने कहा है ना। जी बिल्कुल। लेकिन मैं इसमें सर एक चीज़ और, मैंने अभी इससे पहले जो वोट को इज़्ज़त दो से पहले जो बात की है वो ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ना, आप मोटरवेज़ देख लें, आप हॉस्पिटल्स देख लें, या स्कूल्स देख लें, आप
بہت ساری اور چیزیں آپ دیکھیں اورنج لائن ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی لاہور کے اندر ہے. پھر میٹرو ہے وہ پنجاب کے باقی تمام بڑے شہروں میں نظر آتی ہے اور بہت اچھا عام آدمی کے لیے. دیکھیں میں اور آپ ہم اپنی گاڑی یوز کرتے ہیں, بہت ریئر ہے کہ ہم یہ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کریں, لیکن ہم تو مائنورٹی ہیں. میجورٹی جو ہے نا انہوں نے یہ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرنی ہوتی ہے. اسی طرح ہی آزاد کشمیر کے اندر بہت زیادہ کام ہونے والا ہے. وہاں پر بہت زیادہ بیکورڈ سچویشن ہے جس کو اگر PMLN پراپر وے میں ڈیل کرے تو ہی وہ ہمارے باقی پاکستان کے صوبوں کے برابر پہ آ سکتے ہیں. پیپلز پارٹی کا جو ایشو ہے نا سر, سندھ کی گورنمنٹ آپ بتائیں کتنی دہائیوں سے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے وہاں شروع سے. آپ بلیو کریں, آپ صرف کراچی سے ٹریول کرنا شروع کریں اور لاہور تک آئیں, آپ کو راستے میں ہی اندازہ ہو جائے گا کہ سندھ اور پنجاب میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہ بات شیخ صاحب بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. ہم تو خود کہتے ہیں اور یہ نواز شریف کا ہی نعرہ ہے کہ ووٹ کو عزت دو اور کام کو ووٹ دو. جی بالکل, کام کو ہم یہی کہتے ہیں. نون لیگ کا یہی ہے کہ نعرہ نہیں لگاتے, وہ کام کو ہم گنواتے ہیں کہ موٹر وے ہے, اورنج ٹرین ہے, ٹرام ٹرین ہے, فلانی ہے, یہ ہے, وہ ہر جگہ کی کرتے ہیں. تو یہ بہرحال بات ٹھیک ہے. تو پیپلز پارٹی, مجھے تو سر یہ خوشی ہو رہی ہے کہ نون لیگ اس دفعہ بلیک میل نہیں ہوئی. آپ کو پتہ ہے گلگت بلتستان میں بھی ہم جیتے ہوئے تھے. ہاں, وہاں پہ پیپلز پارٹی چار امیدوار تھے جو استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہوئے, جو زیرو والی پارٹی ہے. تو انہوں نے کوشش کی تھی کہ ہم نون لیگ میں آتے ہیں, تو شہباز نے کہا نہ تسی نہیں آنا. بالکل بالکل, کیونکہ وعدہ کر کے شہباز آیا تھا کہ گلگت بلتستان کی آپ کی حکومت. تو اچھا سر جی, نون لیگ کو اور کیا کرنا چاہیے؟ یہ جو گیس بجلی پانی کے مسئلے ہیں سر دیکھیں, تاکہ اگلے الیکشن ہو تو لوگ ان کو, ابھی تک جتنی بھی انہوں نے یہ پیچھے ان کا ٹینیور گزرا ہے PMLN کا پنجاب میں اور فیڈرل میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی عوام اس طرح عمران خان کو بھول نہیں پائی. دیکھیں اس نے کام کیے یا نہیں کیے, انہوں نے اپنے کام کے ذریعے یہ ثابت کرنا تھا کہ دے آر بیٹر دین عمران خان کو. ٹھیک ہے, اب دیکھیں لوڈ شیڈنگ بھی ہو رہی ہے, الیکٹریسٹی سوئی گیس کا بھی اسی طرح فروانی نہیں ہے. پھر اس کے بعد یہ پمز والا واقعہ ریسنٹلی ہوا. ٹھیک ہے, پھر جو ہم سمجھتے ہیں جو سیکیورٹی کا تھریٹ ہے پنجاب اور باقی پورے پاکستان کو, اس کے اندر بھی بہت زیادہ بھی کام کی ضرورت ہے, بہت زیادہ. جب تک ان تمام میجر ایشوز کو اس PMLN گورنمنٹ نہیں ایڈریس کرے گی تب تک ان کو نیکسٹ الیکشن میں اس طرح سپورٹ عوام کی طرف سے نہیں ملے گی. اس لیے ان کو جو بیسک ایشوز ہیں, جو چیزیں اب دیکھیں پیٹرول والا ایشو ہے, ہر روز کا وہ جو ریٹ آ رہا ہے, دیکھیں یہ عوام کے لیے سب سے بڑی سر درد بنی ہوئی ہے کہ پیٹرول پرائسز جو ہیں وہ ہمیں روز کا نیا دھچکا ہے. روز صبح اٹھو نا تو سلامی آئی پئی ہوتی ہے, اور ہر روز نون لیگ کے جو ووٹرز ہیں وہ کم ہو رہے ہیں اس وجہ سے. تو یہ تمام چیزوں کو اگر انہوں نے پراپر وے میں ایڈریس نہ کیا تو نیکسٹ الیکشن میں آپ سمجھ لیں کہ ہم تو پیار کرنے والے لوگ ہیں نا نون لیگ کو, لیکن کہیں نہ کہیں یہ نہ ہو کہ ہم جیسے لوگ بھی جو ہیں وہ نون لیگ کو اس طرح سپورٹ نہ کر سکیں. یہ بالکل شیخ صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. مجھے اکثر لوگوں کا فون آتا ہے کہ سر جی ہم نون لیگ کے پکے سپورٹر ہیں, لیکن ان کی پالیسیوں کی وجہ سے, لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے, گیس کے نہ ہونے کی وجہ سے اور ان کی پور پرفارمنس, میں کہتا ہوں کہ شیخ صاحب ہم نے انڈیا سے جنگ بھی نون لیگ نے جیتی ہے, نون لیگ کی حکومت نے جیتی ہے نا. پھر ہم نے جناب علی امریکہ ایران کی صلح کرانے میں, پھر یہ جو مکہ معاہدہ ہوا ہے, یہ بہت بڑے بڑے کام ہیں, لیکن یہ خارجی معاملات ہیں. ہمیں عوام کی طرف توجہ دینی ہوگی, تبھی ہماری حکومت جو ہے نا آئندہ صحیح طریقے سے ہوگی. تو انشاءاللہ ہم پھر کسی اور ملاقات میں اکٹھے ہوں گے. تو اب تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ ہے ہماری, وہ بھی اکٹھی ہے ہماری شیخ صاحب کی, کافی پی ہے, چائے پی ہے, میں نے ذاتی طور پہ تھوڑی سی سوئمنگ کی ہے, تو وہ بھی آپ تھوڑا سا انجوائے کر لیں. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ.